शुक्रिया मोहतरम डॉक्टर अदीबुल हसन रिजवी। अदीबुल हसन रिजवी मारूफ पर डॉक्टर अदीबुल हसन रिजवी पाकिस्तान के एक तबीब हैं जो सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी एंड ट्रांसप्लांटेशन के सरबराह हैं। ये इदारा मुफ्त गुर्दों की पेवंदकारी और डायलिसिस करता है और दीगर गुर्दे और मसाने की बीमारियों का इलाज करता है, जबकि 2003 में जिगर के ट्रांसप्लांट का काम भी इस इदारे में मुतारफ़ किया गया। इस इदारे में हर साल 10 लाख से ज़ायद मरीज़ SIUT की सहूलतों से फ़ायदा उठा रहे हैं। डॉक्टर अदीबुल हसन रिजवी ने 11 सितंबर 1938 में उत्तर प्रदेश बरतानवी हिंद में पैदा हुए। डॉक्टर अदीबुल हसन रिजवी ने डाउ मेडिकल कॉलेज से MBBS किया और वो सर्जरी की आला तालीम के लिए बरतानिया गए। डॉक्टर अदीबुल हसन रिजवी ने बरतानिया से वापसी पर सिविल अस्पताल कराची में मुलाजमत अख्तियार की। उन्होंने इंटरमीडिएट DJ साइंस कॉलेज से किया। डॉक्टर अदीब ने तिब के शोबे में गुर्दे के इलाज के लिए बहुत गिरा कदर खिदमात अंजाम दी हैं। डॉक्टर अदीबुल हसन ने सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी एंड ट्रांसप्लांटेशन की बुनियाद रखी। डॉक्टर अदीबुल हसन ने जब सिविल अस्पताल में मुलाजमत अख्तियार की तो गुर्दे के इलाज के लिए 8 बिस्तरों के वार्ड से एक नए मिशन का आगाज़ किया। उन्होंने अपने साथ अपने नौजवान डॉक्टरों की टीम जमा की, जिनका मकसद एक छोटे से वार्ड को अजीमुशान मेडिकल कॉम्प्लेक्स में तब्दील करना और हर मरीज़ का इसकी इज़्ज़त नफ्स मजरू किए बगैर इलाज कराना था। यूँ आज सरकारी शोबे में कायम सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ यूरोलॉजी और ट्रांसप्लांटेशन का शुमार दुनिया के आला मेडिकल इंस्टीट्यूट्स में होता है। डॉक्टर अदीबुल हसन रिजवी ने इंस्टीट्यूट के क़याम के लिए महज सरकारी ग्रांट पर ही तकिया नहीं किया, बल्कि निजी शोबे को भी अपने मिशन में शरीक किया। यूँ सरकारी इदारे में बग़ैर किसी फ़ायदे के निजी शोबे के एहतियात का एक ऐसा सिलसिला शुरू हुआ कि पूरी दुनिया में अपनी मिसाल आप है। मारूफ सरमायाकार घराने दीवान ग्रुप की मालियाती मदद से दीवान फारूक मेडिकल कॉम्प्लेक्स तामीर हुआ। इस मेडिकल कॉम्प्लेक्स की ज़मीन हुकूमत से सिंध ने अतिया की। इस तरह 6 मंजिला जदीद इमारत पर 300 बेड पर मुश्तमल कॉम्प्लेक्स की तामीर हुई। इस कॉम्प्लेक्स में मुतअद्दिद जदीद ऑपरेशन थिएटर, लेक्चर्स हॉल, OPD वगैरह की सहूलतों के साथ साथ एक जदीद ऑडिटोरियम भी तामीर किया गया है। नीज़ गुर्दे के कैंसर के इलाज के लिए हनीफा भाई हाजियानी कॉम्प्लेक्स तामीर हुआ। शुक्रिया मोहतरम डॉक्टर अदीबुल हसन रिजवी। सिंध इंस्टीट्यूट ऑफ ट्रांसप्लांट सिंध असम्बली ने 1991 में सिविल अस्पताल के गुर्दा वार्ड को इंस्टीट्यूट में तब्दील करने का कानून मुत्तफ़क़ा तौर पर मंजूर किया। 2005 में SIUT को चैरिटेबल ट्रस्ट में तब्दील कर दिया गया। डॉक्टर अदीबुल हसन की कोशिशों से बच्चों और बड़ों में गुर्दों से मुताल्लिक़ मुख्तलिफ़ बीमारियों की तशख़ीस के लिए अलग अलग OPD शुरू हुई और अलग अलग ऑपरेशन होने लगे। इसके साथ ही गुर्दे की पत्थरी को कुचलने के लिए
مشین جو اپنے وقت کی مہنگی ترین مشین تھی SIUT میں لگ گئی۔ یہ وہ وقت تھا جب کراچی کے 2 یا 3 اسپتالوں میں یہ مشین لگائی گئی تھی، جہاں مریضوں سے اس جدید طریقہ علاج کے لیے خطیر رقم وصول کی جاتی تھی، مگر SIUT میں یہ سہولت بغیر کسی معاوضے کے فراہم کی جاتی تھی۔ شکریہ محترم ڈاکٹر ادیب الحسن رضوی۔ اسی طرح گردوں کے کام نہ کرنے کے بنا پر مریضوں کی اموات کی شرح خاصی زیادہ تھی، مگر SIUT میں ڈائلیسس مشین لگا دی گئی۔ یوں نا امید ہونے والے مریض اپنے ناکارہ گردوں کے بجائے ڈائلیسس مشین کے ذریعے خون صاف کرا کے عام زندگی گزارنے کے قابل ہوئے۔ شکریہ محترم ڈاکٹر ادیب الحسن رضوی۔ ڈاکٹر ادیب الحسن رضوی کی قیادت میں ڈاکٹروں کی ٹیم نے گردے کے ٹرانسپلانٹ کا کامیاب تجربہ کیا۔ انہوں نے ایک تندرست فرد کا گردہ ایک ایسے شخص کو لگایا جس کا گردہ ناکارہ ہو چکا تھا۔ ڈاکٹر ادیب الحسن رضوی نے اعضاء کی پیوند کاری کے لیے راہ ہموار کرنے کے لیے ایک مہم منظم کی۔ انہوں نے مختلف مکاتب فکر کے علماء سے اس بارے میں آراء جمع کی۔ اعضاء کی پیوند کاری کے بارے میں آگاہی پیدا کرنے کے لیے سیمینارز اور کانفرنس منعقد ہوئی اور ذرائع ابلاغ پر بھرپور پروگرام منعقد کیے گئے۔ دستیاب اعداد و شمار کے مطابق SIUT میں ہر سال گردے کی پیوند کاری کے 544 آپریشن سے زائد ہوتے ہیں۔ یہ شرح دنیا میں سب سے زیادہ ہے۔ SIUT میں گزشتہ سال کے دوران 30 لاکھ سے زائد مریضوں کا OPD میں علاج ہوا، جبکہ 8,25,000 سے زائد مریض مختلف شعبوں میں علاج کے لیے داخل کیے گئے۔ اسی طرح 7 لاکھ سے زیادہ مختلف نوعیت کے آپریشن ہوئے۔ اسی طرح 22 ڈائلیسس کے سیشن ہوئے اور SIUT کی لیب میں 4 کروڑ ٹیسٹ کیے گئے۔ ایک زمانے میں SIUT کی پرانی عمارت کی چھت پر مختلف جانوروں کے جگر کے آپریشن کے تجربات ہوتے تھے، مگر SIUT میں لیور ٹرانسپلانٹ کا کامیاب تجربہ ہوا۔ یوں مریضوں کے لیے مفت میں ایک نئی سہولت مہیا ہو گئی، اور اب لیور ٹرانسپلانٹ کے لیے چین، بھارت اور یورپ جانے والے مریض بھی SIUT کا رخ کرنے لگے۔ شکریہ محترم ڈاکٹر ادیب الحسن رضوی۔ جب 2005 میں آزاد کشمیر میں زلزلہ آیا تو ادیب صاحب اپنی ٹیم کے ہمراہ مظفر آباد و متاثرہ علاقوں میں گئے، جہاں سینکڑوں مریضوں کے آپریشن کیے گئے اور ایک جدید اسپتال حکومت آزاد کشمیر کے حوالے کیا گیا۔ ملک میں گزشتہ برسوں کے دوران آنے والے سیلابوں کے دوران پنجاب اور سندھ میں SIUT کی ٹیموں نے مریضوں کی جانیں بچانے کے لیے حیرت انگیز خدمات انجام دی۔ شکریہ محترم ڈاکٹر ادیب الحسن۔ SIUT کے 2 سیٹلائٹ اسٹیشن ڈگ روڈ، کینٹ بازار اور اپوا اسپتال نازم آباد میں کام کر رہے ہیں، جہاں روزانہ مریضوں کا ڈائلیسس کیا جاتا ہے۔ ڈاکٹر ادیب الحسن رضوی کا ایک اہم کارنامہ سکھر میں ایک مکمل اسپتال کا قیام ہے۔ ڈاکٹر ادیب الحسن اور ان کی ٹیم کے عزائم بلند ہے، مگر ان عزائم کی تکمیل کے لیے عوام کے تعاون کی ضرورت ہمیشہ رہے گی۔ حال ہی میں SIUT نے جناح ہاسپٹل کے قریب تاج ہوٹل کے اندر بھی ایک اسپتال
قائم کرنے کا پروگرام تشکیل دیا ہے۔ اس کے علاوہ بھی کئی منصوبے ہیں جن کا ہم اس مختصر سی ویڈیو میں ذکر کرنے سے قاصر ہیں۔